नाजरीन आदाब। मौरख़ा 10 सितंबर 2023 मुताबिक 23 सफर मुज़फ़्फ़र 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली में G20 इजलास जारी है। इस दरमियान वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने G20 आला सतही इजलास के पहले दिन ही ये खुशखबरी सुनाई कि नई दिल्ली एलामिया को ग्रुप के सभी ममालिक की मंजूरी मिल गई है। उन्होंने हफ्ते के रोज कहा कि हमारी टीम की सख्त मेहनत और आप सबके ताउन से G20 लीडर इजलास के एलामिया पर इत्तेफाक बन गया है। उन्होंने कहा कि मेरी तजवीज है कि लीडर्स डिक्लेरेशन यानी एलामिया को भी अपनाया जाए। मैं भी इस डिक्लेरेशन को अपनाने का ऐलान करता हूँ। याद रहे कि इस एलामिया में 9 मरतबा भारत का और 4 मरतबा यूक्रेन का तस्करा है। इसमें हिंदुस्तान को चंद्रयान 3 की कामयाबी के लिए मुबारकबाद भी दी गई है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने हफ्ते के रोज G20 सरबराही इजलास के दौरान अमरीकी सदर जोसेफ बाइडन, ब्राजील के सदर राइल अनासुया, अतारवी वजीर आजम जॉर्जिया मेलोनी और अर्जेंटीना के सदर अल्बर्टो फर्नांडीज की मौजूदगी में ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस का भी ऐलान किया। हिंदुस्तान में G20 सरबराही इजलास के इफ्तिताह के मौके पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी के प्ले कार्ड पर इंडिया के बजाय भारत दर्ज किया गया, जिससे मुल्क का नाम तब्दील किए जाने के हवाले से जारी कयास आराइयां मजीद जोर पकड़ गई हैं। इंडिया को हिंदुस्तानी जबानों में भारत, हिंदुस्तान जैसे नौ आबादियाती दौर से कब्ल के नामों से भी पुकारा जाता है और ये नाम अवाम और सरकारी सतह पर भी अक्सर इस्तेमाल होते हैं। हिंदुस्तान में रिवायती तौर पर अंग्रेजी में बातचीत करते हुए प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर जैसे अलकाबात के साथ भारत के बजाय इंडिया ही इस्तेमाल किया जाता है। नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में G20 सरबराही इजलास के आगाज का ऐलान किया। वो एक मेज के पीछे बैठे जिस पर रखी नाम की तख्ती पर अंग्रेजी में इंडिया के बजाय भारत दर्ज था, जबकि G20 के लोगों में दोनों नाम यानी हिंदी में भारत और अंग्रेजी में इंडिया दर्ज किया गया है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर एक आला सतही बैन महकमा जाती मीटिंग में रियासत में मुतादी अमराज की सूरत हाल का जायजा लिया और मुताल्लिका अफसरान को जरूरी हिदायत भी दी। वजीर आला ने कहा कि हर साल अप्रैल, जुलाई और अक्टूबर के महीनों में मुतादी बीमारियों के मौसर कंट्रोल के लिए बैन महकमा जाती तालमेल के साथ रियासत भर में मुतादी अमराज पर काबू पाने की मुहिम चलाई जाती है। इसका नया मरहला आने वाले अक्टूबर से शुरू होता है। इसमें हुकूमती कोशिशों के साथ साथ अवाम का ताउन भी जरूरी है। आज हर जिले में डेंगू टेस्ट की सहूलत मौजूद है। 15 नवंबर तक का वक्त मुतादी अमराज के नुक्ते नजर से बहुत हसास है। वजीर आला ने कहा कि जिलों में वबा की सूरत हाल पर काबू पाने के लिए ठोस कोशिशें जरूरी हैं। मराकश के सयाहती मरकज के करीब पहाड़ी इलाके पर गुज़श्ता शब आने वाले खौफनाक ज़लज़ले ने हर तरफ तबाही मचा दी है और अब तक 1073 अफराद की मौत हो चुकी है और दीगर 1200 से ज्यादा अफराद जख्मी हैं। मराकश की वजारत दाखिला के एक बयान में कहा गया है कि मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी गई हैं और तिब्बी मरकजों में इमरजेंसी नाफिज करते हुए खून के अतियात की अपील जारी की गई है। ताज़ा ज़लज़ले को ममलकत की तारीख का खौफनाक तरीन ज़लज़ला करार दिया गया है, जिससे बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है और इमारतें ज़मींदोज़ हो गई हैं। आंध्र प्रदेश के साबिक वजीर आला चंद्रबाबू नायडू को रियासत के क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट यानी CID ने गिरफ्तार कर लिया। तेलुगु देशम पार्टी के सरबराह चंद्रबाबू नायडू को आज यानी हफ्ते की सुबह बदउनवानी के एक मामले में गिरफ्तार किया गया। उन्हें तिब्बी मुआयने के लिए नंदियाल अस्पताल ले जाया जा रहा था, लेकिन उन्होंने वहां जाने से इनकार कर दिया, जिसके बाद कैंप में ही उनका तिब्बी मुआयना किया गया। चंद्रबाबू नायडू ने अपनी यात्रा के दौरान जुमे को जिला नंदियाल के बनागन्नापल्ली में एक जलसे आम से खिताब किया था। गिरफ्तारी के वक्त तेलुगु देशम कायदीन और आंध्र प्रदेश CID पुलिस के दरमियान गर्मा गर्म बहस हुई। पुलिस ने यह कहते हुए चंद्रबाबू को तफसीलात देने से इनकार कर दिया कि तफसीलात मुअज़्ज़ज़ अदालत के सामने पेश की जा चुकी हैं। अवधनामा हाउस साकेत पल्ली नरही में हर साल की तरह इस साल भी मजलिस सय्यद शुहदा का इनेकाद किया गया, जिसे मशहूर मारूफ न्यूरो फिजिशियन डॉक्टर असद अब्बास ने खिताब किया। कुरान और साइंस के मुताले की रोशनी में उन्होंने कहा कि कुरान मजीद अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा वो किताब है जो बुक ऑफ साइंस भी है और बुक ऑफ साइन भी। साइंस और साइन दो अलग अलग मानी रखते हैं, यानी कुरान एक तरफ साइंस, विज्ञान, इजादात और इख्तिराआत, न्यूज डेवलपमेंट के बारे में कहीं इशाराती और कहीं वजाहती अंदाज में गुफ्तगू करता है, तो दूसरी तरफ उसमें कदीम जमाने के वो वाकयात भी मिलते हैं जिनसे इंसान दर्स हासिल कर सके। उन्होंने कहा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 चीजें हमारे दरमियान छोड़ी, एक
ایک قرآن اور دوسری اہل بیت। اگر کسی ایک کو الگ کر کے دیکھیں تو نہ قرآن سمجھ میں آئے گا اور نہ اسلام کی صحیح تصویر سامنے آ سکے گی۔ شمیم حیدر، محمد عیان اور مرتضی عباس نے منظوم خراج عقیدت پیش کیا۔ نظامت کے فرائض ڈاکٹر موسی رضا نے انجام دیے۔ اس موقع پر مجلس کے بانی وقار رضوی مہندی کو جذباتی انداز میں یاد کیا گیا اور ان کے لیے سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص پڑھ کر اصالہ ثواب کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے آج اپنی سرکاری رہائش گاہ پر منعقد ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ میں مویشیوں میں لمپی بیماری کی روک تھام کے انتظامات کا جائزہ لیا اور اس سلسلے میں افسران کو ضروری ہدایات بھی دی۔ انہوں نے کہا کہ حالیہ دنوں میں مویشیوں پر لمپی وائرس کے برے اثرات دیکھے گئے ہیں۔ انفیکشن نے کئی ریاستوں میں بڑے پیمانے پر مویشیوں کو نقصان پہنچایا ہے۔ اس کو روکنے کے لیے ہمیں مشن موڈ میں کام کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ صورتحال معمول پر آنے تک ریاست میں جانوروں کے میلوں کا انعقاد فی الحال نہ کیا جائے، بین ریاستی جانوروں کی آمد و رفت پر پابندی لگائی جائے اور مویشی پروروں کو انفیکشن کی علامات اور علاج کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کی جائیں۔ اتر پردیش میں مئو ضلع کی گھوسی اسمبلی سیٹ پر ہوئے ضمنی انتخاب میں ایس پی امیدوار سدھاکر سنگھ کے زبردست جیت درج کرنے کے بعد ایس پی کارکنان پرجوش ہیں اور ایسا لگتا ہے کہ انہیں لوک سبھا انتخابات 2024 کے لیے ضروری اعتماد حاصل ہو گیا ہے۔ پارٹی صدر اکھلیش یادو نے اسے اپوزیشن اتحاد انڈیا کی جیت قرار دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی سماجوادی پارٹی قیادت پر لگاتار حملہ آور رہنے والے سبھا سپا کے قومی صدر اوم پرکاش راج بھر بھی ایس پی کارکنوں کے نشانے پر آ گئے ہیں۔ راج بھر کو لے کر لکھنؤ میں ایس پی آفس کے باہر ایک ہورڈنگ لگا دی گئی ہے جس میں انہیں دغا ہوا کارتوس بتایا گیا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ہورڈنگ سماجوادی پارٹی کے کارکن آشوتوش سنگھ نے لگائی ہے۔ انسٹیٹیوٹ فار سوشل ہارمونی اینڈ اپ لفٹمنٹ یعنی ایشو کی جانب سے صحت مند معاشرے کے قیام میں باہمی تعلقات کی اہمیت کے موضوع پر منعقدہ مذاکرے میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے مولانا خالد رشید سنگی مہدی نے کہا کہ ہمیں اپنے گھروں میں اپنے بچوں کی تربیت کرنے کی ضرورت ہے تاکہ انہیں اس بات کا علم ہو کہ یہ ملک آپسی رواداری کا ملک ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ایک مسلمان سچا مسلمان اور ایک ہندو سچا ہندو بن جائے تو سماج میں پھیلی یہ دوریاں خود بخود ختم ہو جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ اصل میں ہمیں خود اپنے مذاہب کی باتیں نہیں معلوم ہیں، اس لیے ہم بہت جلد دوسروں کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں۔ اسٹیٹ تکمیل طب یونانی میڈیکل کالج اینڈ ہاسپٹل اورنگ آباد لکھنؤ کے زیر اہتمام حاملہ خواتین کے لیے مولانا آزاد میموریل اکیڈمی کے احاطے اورنگ آباد میں مفت طبی کیمپ لگایا گیا، جہاں ماہر امراض خواتین نے حاملہ خواتین کا وزن، خون کی جانچ، بچے کی کیفیت اور زچے کی مکمل جانچ اور انہیں مفت دوائیں بھی تقسیم کی۔ مولانا آزاد میموریل اکیڈمی کے جنرل سیکریٹری ڈاکٹر عبدالقدوس ہاشمی نے کالج کے پرنسپل ڈاکٹر عبدالوحید، انچارج ڈاکٹر عبدالقوی اور شعبہ نسواں کے صدر ڈاکٹر منی رام، حکومت اور کالج کے ذمہ داروں کا خیر مقدم کرتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کیا۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق مراکش کے سیاحتی مرکز پر گزشتہ شب آنے والے خوفناک زلزلے نے ہر طرف تباہی مچا دی ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر جاری بیان میں کہا کہ زلزلے کی خبر سن کر ہمیں دکھ ہوا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس زلزلے میں جن لوگوں کے پیارے ان سے جدا ہوئے ہیں ان سے اظہار تعزیت کرتے ہیں اور دعا ہے کہ زخمی جلد صحت یاب ہو جائیں۔ بھارت اس مشکل وقت میں مراکش کی ہر ممکن مدد کرنے کے لیے تیار ہے۔ بدنام زمانہ اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد نے 50 برسوں کے بعد اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ 1973 میں جنگ شروع ہونے سے ایک دن پہلے جمال عبد الناصر کے داماد اشرف مروان نے انہیں مصر کی جانب سے حملے کی خبر دی تھی۔ رپورٹ کے مطابق موساد کے موجودہ چیف نے چند اعلیٰ صہیونی اہلکاروں کے ہمراہ ایک کتاب کی تقریب رونمائی میں شرکت کی جس کا عنوان ایک دن تو راز فاش کیے جا سکتے ہیں رکھا گیا ہے، اور اس کتاب میں 1973 میں ہونے والی صہیونی ریاست اور عربوں کے درمیان جنگ سے پہلے، جنگ کے دوران اور جنگ کے بعد کے حالات قلم بند کیے گئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق اس کتاب میں مصر کے نیشنلسٹ مشہور رہنما جمال عبد الناصر کے داماد اور انور سادات کے مشیر اشرف مروان کے موساد کے لیے کام کرنے کا انکشاف اور اعتراف کیا گیا ہے۔ واشنگٹن، امریکہ، سعودی عرب، ہندوستان اور دیگر ممالک ایک ممکنہ انفراسٹرکچر کے معاہدے پر تبادلہ خیال کر رہے ہیں جس سے خلیجی ممالک اور جنوبی ایشیا کے درمیان تجارت کی راہیں ہموار ہو سکتی ہیں۔ امریکی حکام کے مطابق یہ ممکنہ منصوبہ مشرق وسطیٰ کے ممالک کو ریلوے اور ہندوستان کو بندرگاہ کے ذریعے جوڑ سکتا ہے۔ لوگوں نے بتایا کہ ان مذاکرات میں متحدہ عرب امارات اور یورپ بھی شامل ہیں۔ رواں ہفتے گروپ آف G20 کے رہنماؤں کے اجلاس کے موقع پر اس کا کوئی ٹھوس نتیجہ نکل بھی سکتا ہے اور نہیں بھی نکل سکتا۔ لوگوں نے بتایا کہ یہ مذاکرات کئی مہینوں سے جاری ہیں لیکن فی الحال ابھی تک کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا ہے۔
माहिरीन आसार कदीमा ने ये इंकशाफ करके सबको हैरान कर दिया है कि उन्होंने चीन में तहकीक के दौरान एक ऐसा परिंदा दरियाफ्त किया है जो देखने में डायनासोर से काफी मिलता जुलता है। तहकीक के मुताबिक जनूब मशरकी चीन में 148 से 150 मिलियन साल पहले एक अजीब गरीब मुर्ग के साइज का लंबी टांगों और बाजुओं वाला परिंदों जैसा डायनासोर भी था। साइंसदान परिंदों और डायनासोर की असलियत के बारे में बेहतर तफहीम के सिलसिले में अभी तक सरगर्दा हैं, जिनमें परिंदों जैसी खुसूसियात थी, जबकि परिंदों की तारीख के इब्तिदाई बाब अभी भी हमसे बहुत दूर हैं। लबनान में तकफीरी दहशतगर्दों के कब्जे से अलजरूद की पहाड़ियां आजाद करने की सालगिरह के हवाले से एक नुमाइश का एहतमाम किया गया, जिसमें साम 6 एंटी एयर मिसाइल भी रखे गए। हिजबुल्लाह लबनान के एक कमांडर हमजा ने अल मियादीन टीवी से बात करते हुए कहा कि जिन मिसाइलों को नुमाइश के लिए रखा गया है वो सहयूनी हुकूमत के लिए एक पैगाम है। उन्होंने मजीद कहा कि मुजाहिमती फोर्सेज के पास इससे भी ज्यादा जदीद और खतरनाक हथियार मौजूद हैं। हिजबुल्लाह लबनान के इस कमांडर ने साम 6 मिसाइल के बारे में कहा कि 1973 की शाम और मिस्र की सहयूनी रियासत के साथ जंग में इस मिसाइल ने 96 जंगी तैयारे मार गिराए थे। उन्होंने कहा हमने साम 6 को नुमाइश में इसीलिए रखा है कि दुश्मन को मालूम हो जाए कि ये हमारे म्यूजियम में मौजूद है। नामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें।